अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज वफ़द नजरान की मदीने में आमद। नजरान यमन के एक शहर का नाम है। यहाँ के लोग ईसाई थे। 9 हिजरी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले नजरान को इस्लाम की दावत दी तो 60 अफराद पर मुश्तमिल एक वफ़द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, जिनमें शर्जील बिन बदा, अब्दुल्ला, जब्बार बिन कैस जैसे बड़े बड़े पादरी थे और काफिले का अमीर अब्दुल मसीह आकिब था। उन्होंने हजरत ईसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवालात किए, जिनके जवाब में अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान की इब्तिदाई आयत नाजिल फरमाई। इन आयत में अल्लाह ताला की तरफ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बगैर बाप की पैदाइश, इनकी नबुव्वत, रिसालत, मजहब इस्लाम की सच्चाई और यहूद और नसारा के एतराज़ात का साफ साफ जवाब दिया गया, मगर उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मुबाहिला, जिस फरीक का अकीदा बातिल हो, इस पर अल्लाह की लानत और हिलाकत की दुआ करने की दावत दी। हुजूर यानी उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों से कहा कि चल के मैदान में ये दुआ करिए कि अगर जिसका भी अकीदा बातिल हो वो हिलाक हो जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन, हज़रत हुसैन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा और फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को लेकर मैदान में आ गए और उनसे भी कहा कि वो अपने लोगों को लेकर आए, मगर नजरान के पादरियों को मुबाहिला करने की हिम्मत नहीं हुई। मुबाहिला उसे कहते हैं कि वहाँ दुआ करो कि या अगर हम सही हैं तो अगर जो गलत है इसमें से हम दोनों में से तो वो उसको हिलाकत हो उसकी, मगर उनकी पादरियों को मुबाहिला करने की हिम्मत नहीं हुई। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सबको लेके चले गए, मगर उनमें से कोई नहीं आया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये लोग मुबाहिला करते तो पूरी वादी आग से भर जाती और तमाम अहले नजरान हिलाक हो जाते। इसके बाद उन्होंने सालाना जजिया टैक्स अदा करने पर सुलह कर ली। जजिया की वसूलियाबी के लिए अमीन उम्मत हजरत अबू अबीदा रज़ी अल्लाह अन्हु को इनके साथ भेज दिया। इनके तबलीग और दावती कोशिशों से इस पूरे इलाके में इस्लाम फैल गया। आँख की रोशनी का तेज होना। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंधेरे में इस तरह देखते थे जिस तरह रोशनी और उजाले में देखते थे। एक फर्ज के बारे में, दीन में नमाज की अहमियत। एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, इस्लाम में अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज को इसके वक्त पर अदा करना, और जो शख्स नमाज को जानबूझकर छोड़ दे इसका कोई दीन नहीं है, और नमाज दीन का सुतून है। एक सुन्नत के बारे में, बीमार पुरसी के वक्त की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी बीमार की इयादत के लिए जाते या आपकी खिदमत में बीमार को हाजिर किया जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ पढ़ते, अस्बिल बासा रब्बन नासी इश्फी व अंता शाफी ला शफा वकाल शिफा ला युगादिर सकमा। एक बार और सुन ले, अज़हिबिल बासा रब्बन नासी इश्फी व अंता शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा अल्ला युगादिरु सुकमा अल्ला युगादिरु सकमा। एक बार और पढ़ ले, सुन ले, अज़हिबिल बासा रब्बन नासी इश्फी आमाता इश्फी वंता शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा अल्ला युगादिरु सकमा। तमाम लोगों के परवरदिगार, आप तकलीफ को दूर कर दीजिए, आप शफा अता फरमाइए, आपके सिवा कोई शफा देने वाला नहीं है।
ایسی شفا عطا فرمائیے جو بیماری کو نہ چھوڑے۔ بخاری 5675۔ ایک بار ہلکے ہلکے اور پڑھوں، سن لیجئے۔ اذهب الباس رب الناس اشفی وانت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء اللہ یغادر سقما۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، اللہ کے لیے اپنے بھائی کی زیارت کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جنتی لوگوں کے بارے میں خبر نہ کر دوں؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی جنتی ہے، صدیق جنتی ہے، اور وہ آدمی جنتی ہے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے شہر کے دور دراز علاقے میں اپنی بھائی کی زیارت کے لیے جائے، یعنی اپنے بھائی سے ملنے کے لیے جائے۔ ایک گناہ کے بارے میں، کنجوسی کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ مال و دولت کو خرچ کرنے میں بخل کرتے ہیں، وہ بالکل اس گمان میں نہ رہیں کہ ان کا یہ بخل کرنا ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ وہ ان کے لیے بہت برا ہے۔ قیامت کے دن ان کے جمع کردہ مال و دولت کو توق بنا کر گلے میں پہنا دیا جائے گا، اور آسمان و زمین کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ سورہ آل عمران 180۔ دنیا کے بارے میں، دنیا کی چیزیں چند روزہ ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو کچھ بھی تم کو دیا گیا ہے وہ صرف چند روزہ زندگی کے لیے ہے، اور وہ اس کی رونق ہے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ اس سے کہیں بہتر اور باقی رہنے والا ہے۔ کیا تم لوگ اتنی بات بھی نہیں سمجھتے؟ مومن کے ساتھ قبر کا سلوک۔ آخرت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مومن بندے کو دفن کیا جاتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے، تمہارا آنا مبارک ہو، میری پشت پر چلنے والوں میں تم مجھے سب سے زیادہ محبوب تھے۔ جب تم میرے حوالے کر دیے گئے اور میرے پاس آ گئے تو تم آج میرا حسن سلوک دیکھو گے۔ پھر جہاں تک نظر جاتی ہے قبر کشادہ ہو جاتی ہے، اور اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ ترندی 2460۔ طب نبوی سے علاج، دل کی کمزوری کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ سنترے کو استعمال کیا کرو، کیونکہ یہ دل کو مضبوط بناتا ہے۔ محدثین تحریر فرماتے ہیں کہ اس کا جوس پیٹ کی گندگی، قے اور متلی کو ختم کرتا ہے اور بھوک بڑھاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنی طرف سے مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ جب تم بات کرو تو سچ بولو، جب وعدہ کرو تو پورا کرو، جب تمہارے پاس امانت رکھی جائے تو امانت کو ادا کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی آنکھوں کو نیچی رکھو، اور اپنے ہاتھوں کو ظلم و ستم سے روکے رکھو۔ آج بس یہ ہو گئی اسلامی تاریخ کا ذکر۔ اب قرآن کے کچھ سوال ہیں، جو لوگ کچھ سوال کرتے ہیں اس کے جواب قرآن سے دیے گئے ہیں۔ پہلا سوال، گمراہ لوگوں کو جب اللہ کی آیات سنائی جاتی ہیں تو قرآن مجید کے الفاظ میں وہ کیا جواب دیتے ہیں؟ جواب، ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں ان کی پیروی کرو، تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اسی طریقے کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے۔ اچھا، اگر ان کے باپ دادا نے عقل سے کچھ بھی کام نہ لیا ہو اور راہ راست نہ پائی ہو تو کیا پھر بھی یہ انہی کی پیروی کیے چلے جائیں گے؟ البقرہ 170۔ دوسرا سوال ہے، قرآن مجید نے بنی اسرائیل کے پاس ایک مقدس صندوق تابوت سکینہ کا ذکر کیا ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں اس میں کیا چیز تھی؟ جواب، اس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات تھے۔ بقرہ 228، سورہ بقرہ کی 228 ہے، یعنی پتھر کی وہ تختیاں جو کوہ طور پر اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی تھیں، اور جن پر توریت کے احکام لکھے ہوئے تھے۔ نیز توریت کا وہ اصلی نسخہ جو خود حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لکھوا کر بنی لاوی کے سپرد کیا تھا، ایک بوتل میں من بھر کر رکھا گیا تھا،
اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا جو معجزات کا مظہر تھا۔ اب بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ